बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि दो मुलाकातें और मामला फिशूं। आपको फिशूं का पता है? नहीं पता। मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ ये फिशूं क्या है और क्या हुआ है, किसके साथ फिशूं हुआ है, ये मैं आपको पूरी तफसील बताऊंगा। मजेदार गल है, जरा इंतजार करें। इससे पहले जो मैं बात बताने लगूँ वो पहले ऐसा भी मजेदार गल है, इसलिए मैंने इसका इंतखाब पहले किया। और वो मज़ेदार बात यह है कि आप ये भी सोचें और मैं भी सोचूं, कितने दिनों से ये क्या हो रहा है कि इमरान खान जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर अदालत में जाकर कहता है कि हाय ओ रब्बा मैनू बचा लो, कभी मंजी थले लुकता है, कभी वो कहता है जनाब मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। सारे जने कही जाते यार नहीं गिरफ्तार कर दे। राणा सना ने कह दिया राती कि बहू जी सियाडा कोई मूड ही नहीं। हमारा तो मकसद ये था, इसको पहले भी जो पुलिस गई थी कि यार आप अदालतों का बाइकाट ना करें, आप अदालतों में पेश तो हो ना, तुसी अपने आप नूं कहीं जवाब दे तो करें, कानून के आगे सरेंडर तो करें। तो अब ये चूंकि अदालतों में पेश हो रहे हैं तो लिहाजा हमने क्यों पकड़ना इसको। लेकिन इमरान खान के दिल नूं सुकून कोई नहीं, चैन कोई नहीं। सर उन्होंने एक दरखास्त दी, दो रुकनी बेंच ने कहा जनाब इतने फुल बेंच बना दो। सर उसके ऊपर 5 रुकनी बेंच बन गया, लार्जर बेंच, और 5 रुकनी लार्जर बेंच ने बैठकर ये इमरान खान की गुफ्तगू सुनी। उनके बातें सुन के बचगाना थे वो हंसे जरा थोड़ा जहा, तो उन्होंने कहा यार जाओ खान साहब ताड़ी मेहरबानी। पुलिस वालों ने कहा हरासा नहीं करना। हरासा होता है नाजायज़ जो किया जाए, गैर कानूनी तौर पर किया जाए, गैर कानूनी काम कोई नहीं करना। इमरान खान को चैन नहीं आया। आज सुबह सलमान अकरम राजा साहब वहाँ पर पेश हुए चीफ जस्टिस की अदालत में। बात हो रही है जनाब के पाकिस्तान के अंदर सारे इंतखाबात एक तारीख को करा लिए जाएं, कौमी मसला बना हुआ है जनाब, सबकी नज़र लगी हुई है। उत्तर सलमान अकरम राजा गल की कह रहे हैं सर वो खान साहब को गिरफ्तार कर लेंगे, मेहरबानी करें वो आर्डर कर दो गिरफ्तार कोई ना करे। उन्होंने कहा यार ये मामला यहाँ पर है ही नहीं, आप अजीब आदमी हैं, ये क्या बात कर रहे हैं राजा साहब, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंतखाबात दी, तुसी जनाब गल कुछ होर लैन दी, हरासगी वाली छोड़े, आप हाई कोर्ट जाएं। अच्छा वो हाई कोर्ट से ऑलरेडी होके आए हुए थे, पैन सुकून नहीं आया। फिर जनाब अजहर सदीक साहब को कहा, अजहर सदीक ने जनाब इंज कापी पेस्ट मारे, फटाफट दरखास्त देते, और बुशरा बीबी के वकील बन के वो फिर अदालत में जा पहुंचे। और वहाँ पर तारक सलीम शेख साहब जो हैं, जो कि जाहिर है जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उनकी अदालत में चले गए। अच्छा यह बड़ा कमाल है गाजी कि जनाब जिस दिन दरखास्त देते ना उस दिन सेम डे समात होंगी, इस तरह करके फौरी इंसाफ हजूर। ये सहूलत बाकी किसी को हासिल नहीं है जो इमरान खान को हासिल है। वो लाहौर हाई कोर्ट हो या इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या वो जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, इमरान खान इज़ अ स्पेशल केस। अच्छा अब वहाँ पर जनाब वो पेश हुए थे, अदालत ने क्या यार तुहानू समझ नहीं आई, एक दिन पहले भी आप आए हैं, 5 जजों ने आपको कहा है और आप फिर आ गए कापी पेस्ट मार के, 1 लाख रुपए जुर्माना, चलो दरखास्त मुस्तरद। अच्छा अब सोची पे आ मैं भी कि और भी लोगों ने कहा कि हर मसला की इमरान खान इतना डरपोक आदमी है, तो भाई मसले दिक्कत मैं पहुंच गया। अब जराए क्या कहते हैं, जराए ये कहते हैं कि इमरान खान ने चूंकि सारी टिकटें दे दी हैं, 297 टिकटों का अनाउंस किया है फवाद चौधरी ने कि इमरान खान ने सब कैंडिडेट्स को खुद मिले हैं, खुद कैंडिडेट्स डिसाइड किए हैं। पंजाब की 297 जनरल नशिस्तों की जो है ना उन्होंने टिकट्स बांट दिए, तकसीम कर दिए। अच्छा अब उससे हुआ क्या, एक तो जाहिर है कि उसे उजाड़ फिर गई, उत्थे बंदा ना बंदे ही जात, सारे उठ के तो चले गए ने, जिनको मिल गई वो भी चले गए, जिनको नहीं मिली वो गुस्से चले गए। और जेड़े उत्थे वैसे बैठे सन जिंगा लाला हुम करन, उन्होंने जिसले वेख्या कि इत्थे तो जनाब रोटी पानी बंद हो गई, अब वहाँ पे रोटी इमरान ने थोड़ी खुआनी, उत्थे तो ऑलरेडी लंगर चल रहा सी, लोकी अपनी टिकटां के चक्कर पैसे खर्च रहे सन, वो काम हो गया खत्म। तो जो शहर का नशई सी ना, कब्रस्ताना च मज़ारां दे नेड़े तेड़े पाया जाने वाला, वो सारा इमरान खान उत्ते पहुंच जाता सी। ठीक है वो ही सर हर जिथे वजे तवा बरात उत्थे नचा सारी रात, उत्थे उन्होंने रोटी नहीं लभदी, उन्होंने की दिमाग खराब उत्थे रहने लिहाजा वो भी हौली हौली जाना अपने अपने ठिकाने से वापस चले गए। अब वहाँ पर कोई नहीं है। अब सर 297 टिकट्स बांटी गई हैं, इस बात को आप एक साइड पे रखिए। और अब दूसरी बात सुने, दूसरा सीन ये है कि एजाज चौधरी साहब की एक ऑडियो लीक हुई थी। उस ऑडियो के अंदर वो ये फरमा रहे हैं कि इमरान खान से मुलाकात 1 करोड़ रुपए से ज्यादा में होगी, 10 मिलियन से ज्यादा में होगी। टिकट चाहिए तो भाई ने 5 करोड़। तो अब टिकट का रेट जो है MPA की सीट के लिए वो 5 करोड़ रुपया मुख्तस हो गया। ठीक है यानी वो तय कर दिया गया कि भाई ने इस फिल्म के चूंकि इमरान खान हीरो है,
ਜਿਹੜੀ ਫਿਲਮ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਭੰਗੜੇ ਪਾਣੇ ਆ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਟਿਕਟ ਹੈ ਨਾ ਗैलरी ਦੀ, ਇਹ 5 करोड़ ਦੀ ਲੱਭेगी। 297 को सर आप ज़रब देना जिसका 5 करोड़ के साथ, तो सर ये बनते हैं 14 अरब 85 करोड़ रुपया। अच्छा, अब फवाद चौधरी साहब ने चूंकि झूठ बोलने की आदत है तो वो उन्होंने झूठ बोले हैं, उसमें को 5-6 अभी टिकट्स नहीं दिए गए, लेकिन चले मैं 297 ही मान लेता हूँ। 14 अरब 85 करोड़ रुपया इस वक्त नकद सिक्का राजुल वक्त इमरान खान के ज़मान पार्क वाले घर में है, जिसकी वजह से इमरान अहमद खान ने अजी रोजाना की बुनियाद पर कह रहा है कि खुदा दा वास्ता जे इत्थे बंदे भी टुर गए वापस तो आप मेरी गिरफ्तारी ना कर लैन, पुलिस ना आ जाए, कितने रुपये ना चुके ले जान, मेरे घरों पैसे बरामद हो गए, एक नवा केस बन जाएगा कि पैसे कितों आए, क्योंकि ऑफिशियली तो ये पैसे किसी से नहीं ले रहे ना टिकट के लिए। ऑफिशियली तो ऐसी इतनी बड़ी रकम पाकिस्तान में कभी किसी ने रिसीव ही नहीं की। ऑफिशियली तो होता है जनाब 30,000 रुपया, 20,000 रुपया, 50,000 रुपया, लाख रुपया टिकट अप्लाई करने का होता है, दैट्स इट। ऑफिशियली इतने बड़े पैसे कितने होंगे ने, ये तो अंडर द टेबल होती है सारे मामला, अंडर द टेबल सन, वो तो काल लीक हो गई तो भान गल बाहर आ गई है। तो सर इस वक्त 14 अरब 85 करोड़ रुपया इमरान खान के घर ज़मान पार्क में कहाँ पड़ा है मुझे नहीं पता। ये वो वजह है मेरे ख्याल में जिसकी वजह से इमरान खान कभी लाहौर हाई कोर्ट नसदा है, कभी एक जज को जाता है, कभी 50 को जाता है, कभी चीफ जस्टिस को जाता है। वो पूछते हैं सर आपको कह रहे हैं, आपको कोई हरासा नहीं करेगा, ऐसी नहीं तैसी नहीं कि इमरान खान को कोई बंदा फड़ ले। सर मैं इसलिए ये बात कहता हूँ कि इमरान खान को कोई नहीं पकड़ सकता। रात राणा जो है अपना सना साहब, उन्होंने ये बात की है, उन्होंने कहा जी हमें भी पता है इस बात का कि अगर हम इसको पकड़ेंगे 2, 4, 5 दिनों में इसकी जमानत हो जाएगी तो यह होर हीरो बन के बाहर आ जाएगा, तो सानू की लोड़ है गिरफ्तार करने, असी तो नहीं फड़ना इनू। अब लेकिन खान साहब नू जो असल मामला है ना सर, जराए कहते हैं वो ये है कि भाई उत्ते पैसे पे ने। पहले भी आपको याद होगा कि 50 करोड़ रुपया चोरी होने की एक इतला आई थी और फिर अजहर मशवानी साहब गायब हुए थे या कुछ और लोग गायब हुए थे, तो वो इन्होंने रोला रोला पाया। अजहर मशवानी ने कहा जी मैनू किसी ने चुक लिया, किन्ने चुकिया, यह गल जी ना बाहर नहीं आई। उन्होंने FIA दे पाने की कोशिश की, FIA ने घूरी पाई, वो भाई चुप करके बह गए। आज तक उसके ऊपर बाकायदा PTI ने रोला नहीं जे पाया। तो सर ये है वो असल बात जिसकी वजह से जो मियाँ बीवी है ना, मतलब पीरनी और उसका मुरीद मियाँ बीवी हैं ज़ाहिर है, तो वो उनको परेशानी लगी है कि भाजी हुण ए पैसे आ तो गए ने तो लाने केड़े पासे है, लुकाने केड़े पासे है, रखेंगे इधर बैंक के अंदर, तो बैंक वाले पूछणगे भाजी इन्ने बड़े पैसे कित्थों आए। तो ये एक सीरियस मैटर इस वक्त तक उनके लिए बना हुआ है। ये है सर वो बात। अच्छा, अब उसके बाद मैं आता हूँ उस बात की तरफ जो मैंने आपसे कहा ना कि 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस है तो मामला फिशूं। सर आप अच्छी तरह से वाकिफ़ है इस बात से कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो कल काम ये शुरू हुआ कि जनाब आयो सारे जने 11:30 बजे पेश हो, ये सारे इंतखाबात एक ही तारीख को कराए जाएंगे पूरे मुल्क के अंदर। बड़ियाँ वड्डियां गल्लां भाजी, बड़ियाँ तड़ियाँ, बड़ियाँ घुरियाँ, बड़ियाँ जनाब देख लेंगे, निबड़ लेंगे, बात ना मानी तो 14 मई का फैसला मौजूद है, कर लेंगे, आ जाएंगे, छा जाएंगे। ये सारा मामला चल रहा, हर पासे एक सरासीमगी का आलम, सारी सियासी जमातों को सप सुंघिया पिया, समझ नहीं आ रही यार। मैं आप बड़ा परेशान सन, लोग बड़े परेशान के सारे हो ही रहा। अच्छा हुआ क्या, मौलाना फजल रहमान जनाब बगैर गंडासे के बाहर निकले, क्योंकि बड़का का मुकाबला सी ना, सिर्फ एवं दर्शनी भलवानी चल रही थी सारे पासे, ठीक है। तो मौलाना फजल रहमान साहब आए इंज करके, उन्होंने क्या हजूर हथौड़ा नहीं चलेगा, इंज नहीं होएगा हजूर। तो अब मौलाना फजल रहमान जो है ना, मैं आपसे अर्ज़ करूँ बाकी सारी सियासी जमातों की गुफ्तगू अपनी जगह पे, उनके मानने वाले अपनी जगह पे, वोट ज़ाहिर है कि वो बाकी सियासी जमातें बहुत ज़्यादा लेती है। मौलाना से बहुत ज़्यादा वोट जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत ज़्यादा वोट जो है वो मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ लेती हैं। यानी फिर सारी इकट्ठियाँ कर लो, इन्होंने वोट एक पासे। मौलाना का जो फॉलोवर है ना सर, वो सर ये ईमानी कुव्वत के तहत उनका फॉलोवर है, उसको इस बात का यकीन है कि यदि पर्ची ते जन्नत दा बुआ खुलना है। लिहाजा वो जो मौलाना साहब के पीछे खड़े होते हैं ना, वो 10,000 हैं या 10 लाख है, वैसे है लखा जे इतना बड़े बड़े उन्होंने जलसे या मार्च किए हैं और इतनी कमिटमेंट के साथ लोग आते हैं उनके पीछे कि मैं हैरान हूँ।
اصل میں نے آپ سے عرض کروں کہ بہت سارے جو ہیں وہ میں نے کور کیے ہیں مولانا صاحب کے، یہ جو ملین مارچ اور لانگ مارچ ساری زندگی اسی کامیہ کیتا ہے، لیکن جو ایک مارچ تھا مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے، وہ سر اس مارچ کو انہوں نے شروع کیا بلوچستان سے، گوادر سے لوگ آئے ہوئے، اور وہ مطلب بزرگ لوگ، لیکن وہ سر گڈی تے بیٹھے نے، اور گڈیاں کوئی لینڈ کروزر ٹیپ نہیں گیا، پتہ نہیں آپ ہی بنائیاں جوڑیاں یہ گڈیاں، اور وہ مولانا صاحب کے چاہنے والے سر منارے پاکستان 3 دن تو بیٹھے نے آ کے۔ میں نے ایک دو سے انٹرویو بھی کیا، میں کہا سر آپ کو کیا پرابلم ہے، کتوں ٹرے ہوں گے؟ مولانا صاحب کہہ رہا ہے تم کو نہیں پتا ہے۔ اب وہ بھائی نے اینی کمٹمنٹ اور اینے جذباتی انداز میں گل کرتے تھے، ساڈا حوصلہ نہیں سی بنتا دوسرا سوال کرنا تھا۔ تو مولانا کا فالوور جو ہے اس کی وجہ سے مولانا کا یہ کہنا کہ ہم پھر عوام میں جائیں گے، سر سماعت ہی نہیں ہوئی حضور اس کے بعد، ٹھیک ہے سماعت تھوڑی سی، آج 4 بجے دوبارہ بلایا ہوا تھا، اس دوران بلاول بھٹو کی بھی ایک پریس کانفرنس آ گئی، وہ منڈا بھی پہ گیا، انہوں نے کہا سر یہ آپ کا کام ہی نہیں ہے حضور، سیاست سیاستدانوں کا کام ہے۔ تو یہ ایک بات بلاول صاحب اگر پہلے کہہ دیتے، کل کہہ دیتے تو اتنے تک نوبت ہی نہیں سی آنی۔ اج تے جڑیاں بڑکاں وجیاں عدالت دے وچ، اور بلاول صاحب نے لفظ استعمال کیا کہ سپریم کورٹ میں پنچایت لگی ہوئی تھی۔ دیکھیں نا یہ بات کوئی، اب آپ جتنا مرضی کر لیں، آپ کریکٹر کے ساتھ اپنی عزت کروا سکتے ہیں حضور، بندوق کے زور پہ نہ مذاکرات ہوتے ہیں نہ عزت ہوتی، خوف سے ڈر سے ہنٹر کے زور پہ جو جنگلی شیر ہوتا ہے نا وہ بھی سرکس کا شیر بن سکتا ہے، لیکن جس طرح ہی انہیں موقع لبنا نہ پائے نا انہیں تنو چیٹ پار دینا جو پڑھ کے، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں۔ تو وہ پھر 2 پریس کانفرنس ہوئی ہیں تو سماعت ہی نہیں ہوئی پائیں، وہ 4 بجے کا ٹائم تھا، لیکن واقعہ یہ ہے کہ کمرہ عدالت کے اندر پی ٹی آئی کے وکلا، صحافی، دیگر وکلا، پی ٹی آئی کے رہنما بیٹھے رہے۔ سر چیف جسٹس صاحب نے نو لفٹ کا بورڈ لایا سی، وہ جناب انہوں نے بلایا چپ کر کے پی ڈی ایم کے وکلا کو، فروق ایچ نائک صاحب وہاں پیش ہوئے، اور وہاں پر جناب وہ پی ڈی ایم کے وکلا کو بلا کے تو چیمبر میں ان سے ملاقات کی، اور ملاقات کے بعد 27 ترغیبات تھی۔ اچھا اب مزے کی بات یہ ہے کہ اس چیز کا جو اعلان ہے وہ بھی جو پی ڈی ایم حکومتی وکلا تھے نا، یعنی پی ڈی ایم کے وکلا تھے، انہوں نے باہر آگے کیا، عملے نے نہیں دسیا کہ 27 تاریخ پہ آ گئی جی، ٹھیک ہے، اور باہر آ کے انہوں نے بتایا کہ 27 تاریخ پہ آ گئی ہے۔ ہم نے ان کو بتایا کہ 26 کو مذاکرات ہوں گے، بلاول صاحب بھی متحرک ہیں اور ساری گفتگو ہو رہی ہے، تو ابھی ہمیں ٹائم چاہیے، تو لہٰذا 27 تاریخ پہ آ کے نا تو چیف صاحب ادھروں گھر چلے گئے عید منان لی، میں لگتا ہے، اور کیونکہ کل تو چھٹی آ گئی ہے، اور جو پی ٹی آئی کے وکلا سنے فواد چودھری کے وہ جناب اتنے بیٹھے نے، اور کوئی نو لفٹ کا سائن بورڈ اور ٹائیں فشوں، جو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ 2 پریس کانفرنسیں تے کم فشوں، وہ پائن اے فشوں ہوا کہ وہ جتنی گفتگو تھی آئین کی، جتنی گفتگو تھی سیاست کی، جتنی گفتگو سی کہ اسی پردھان اسی فیصلے کریں گے، ادھر آؤ تسی بھی بہیو، اتنے تسی بھی بہیو، وہ سارا کام مک گیا پائن۔ 27 تاریخ کو میں ابھی جو میرا خیال ہے میں آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے ان کو بتایا جانا ہے اس بینچ کو کہ حضور 4-3 کا فیصلہ مانتے ہیں، اسی تانوں فیصلے نہیں مانتے، تاڑا فیصلہ، ٹھیک ہے، کیونکہ آج یہ بات میں اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کیونکہ آج مولانا فضل الرحمان نے بھی اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی، دونوں نے یہ اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ جناب قومی اسمبلی کے اندر یہ پوری کی پوری قرارداد پاس ہوئی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد جناب یہ پتہ چلے گا کہ جناب چونکہ فیصلہ نہیں مانتے لہٰذا پیسے 21 ارب نہیں ٹرانسفر ہوئے، پھر جناب یہ پتہ چلے گا کہ جناب تہاڈا سیاست نال تعلق واسطہ کوئی نہیں، سیاسی جماعتاں جانا تے انہاں دا کام جانا، تسی بھائن باہر ہو جاؤ۔ اور سر پھر ایک جڑی نویں جڑی کلکلیاں نا وہ عید کے بعد پڑھنی ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ عدالت کس طریقے سے بیہیو کرے گی، یا کس طریقے سے اس کے اوپر رد عمل دے گی، یا وہ فیصلہ صدر کرے کہے گی چلو تو انہیں عدالت لانے ہیں، یہ کرنے ہیں وہ کرنے ہیں، وہ ایک علیحدہ سین ہے۔ لیکن فی الحال عید کی وجہ سے تھوڑا سا ٹھہراؤ آ گیا ہے، اور چیزیں جو ہیں اب تھوڑی سی کول ہونے کی طرف جائیں گی، مگر عید کے یہ جو 3-4 دن ہیں نا حضور، ان 3-4-5 دنوں کے اندر بات ذہن میں رکھیے گا کہ باقی پاکستان تے عید منائے گا، لیکن جو اس کیک کے لیے ایک دوسرے پر چھینا جھپٹی کر رہے ہیں نا سر، یہ چھینا جھپٹی کا الزام لگا رہے ہیں، اے برہمن سارے انہیں جو کسی نے سکون دی نظر جی سونا،
یہ سارے محلاتی سازشوں میں اور غلام گردشوں میں ہونے والی جو سن گن ہے نا سازشاں انہوں دی سن گن لین لئی باقاعدہ ایکٹیو رہیں گے اور چیزیں جو ہیں وہ اپنے حق میں زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کی جاتی رہے گی۔ اچھا اب میں آپ سے عرض کروں کہ میں نے جو ایک دو لوگوں سے بات کی، بلکہ ان کے مجھے فون آئے، انہوں نے کہا کہ بھٹ صاحب آپ یہ بار بار اس بات پہ اعتراض کر رہے ہیں تو کہ جناب پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کیوں نہیں پیروں دے بھار پا رہی؟ تو کہتے ہیں بھاجی اسی چیزوں کو ایکسپوز کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور پھر ایک بندے نے دسیا کہ بھاجی جو کچھ ہو رہا ہے نا سارا پلان کے تحت ہو رہا ہے۔ مولانا صاحب آلریڈی پلان تھا کہ مولانا صاحب ایسے بول لیں گے، پھر بلاول صاحب بول لیں گے، صبح شہباز شریف صاحب نے ماڑے طریقے نہ گل کرتی کہ جناب قانون سازی جو ہے وہ پارلیمنٹ کا اختیار ہے اور یہ اختیار ہم کسی کو نہیں لینے دیں گے۔ مطلب ہے کہ انہوں نے بھی ہولی طریقے نہ کہتا عدالت نوں سپریم کورٹ کہ بھاجی اپنے اپنے پاسے رہو، دوجے دے پاسے منہ مارن دی لوڑ کوئی نہیں۔ تو یہ ساری چیزیں طریقے کے ساتھ کی جا رہی ہیں اور اس میں میں آپ سے عرض کروں کہ اس وقت اگر چیزوں کو بہتری کی طرف لانے کی ضرورت ہے تو وہ صرف ایک ہی طریقہ کار ہے اور وہ ہے فل کورٹ۔ اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کہ اب چیف صاحب جو ہے نا ان کی عزت کو بحال ہو سکے گی۔ 27 تاریخ کو یا 27 تاریخ کے بعد آنے والے دن مزید چیزیں جو ہیں وہ ان کے ہاتھ سے پھسلتی چلی جائیں گی، کیونکہ آپ ایک حد تک چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اس کے بعد حالات و واقعات جیسے بدلتے ہیں تو سر سکا پتر سامنے کھلوتا ہوں جی۔ اقتدار اس طرح کی چیز ہے، ایتے پائے نے پھر جڑا نا معاملہ کچھ ہو رہے ایتھے نہ کو سکا پتر ہے تو نہ کو ماسی دا پتر ہے، تو ایتھے دے بھاجی حالات بہت سیریس ہو جائیں گے، مجھے کم از کم ایسا لگ رہا ہے۔ آپ کو پتہ نہیں کیسا لگ رہا ہے، جیسا بھی لگ رہا ہوگا لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں۔